ऑपरेशन में किसी को बेघर नहीं किया जाएगा। अज़्म इस्तेहकाम नया फलसफा नहीं, नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा है। अवाम को फौज पर एतमाद करके फौज के साथ खड़ा होना होगा। फौज ने ऑपरेशन से बहुत कुछ सीखा। फौज रियासत नहीं, उसका हिस्सा है। पुलिस भी अपनी जिम्मेदारी संभाले। हमें चौकियों पर बैठने का शौक नहीं। सिक्योरिटी हुक्काम की पेशावर में ब्रीफिंग। कहा, मुल्क में अदालती निज़ाम इंतहाई कमज़ोर और सुस्त है। मिलिट्री कोर्ट में सजाएं तेज़ रफ्तारी और इंसाफ की बुनियाद पर होती हैं। मुल्क में इस्तेहकाम मुआशी बेहतरी के बगैर मुमकिन नहीं। फौज को कमज़ोर करने वाली कुव्वतें पाकिस्तान को इराक, लीबिया और शाम बनाना चाहती हैं। क्रिमिनल और स्मगलिंग माफिया मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं चाहता। सिक्योरिटी हुक्काम का कहना था, मदारिस की रजिस्ट्रेशन सुस्तरवी का शिकार है। 32,000 में से सिर्फ 16,000 रजिस्टर्ड हैं। सिविल हुकूमतों को इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए अरबों मिले। फंड्स कहाँ इस्तेमाल हुए? सिविल इदारों और पुलिस में पोस्टें बिकती हैं। कौम को पता होना चाहिए ये पोस्टें कौन खरीदता है और मकासद क्या हैं। सिविल हुकूमतों को कौम के सामने जवाबदेह होना चाहिए। बताया गया 2024 में 22,714 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए। पाक फौज के 111 जवान शहीद हुए। 163 दहशतगर्द मारे गए। हुकूमत पाकिस्तान का तालिबान से मुआहिदा हुआ। हमने उन्हें अपनी जेलों से रिहा किया। उम्मीद थी उनका रवैया ठीक होगा, लेकिन इसके बाद दहशतगर्दी का सिलसिला शुरू हो गया। हमारा अंदाज़ा गलत साबित हुआ। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला के इजलास में गुफ्तगू। कहा, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम अभी शुरू नहीं हुआ। किसी मखसूस इलाके में ऑपरेशन की बात नहीं हुई। सिर्फ नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद की बात हुई थी। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल का ज़्यादा कंट्रोल सूबों के पास है। सूबे आज़ाद हैं, इसलिए हमारी कुछ हुदूद हैं। आज़रबाईजान के सदर का पाकिस्तान में शानदार इस्तकबाल। वज़ीर आज़म हाउस में इल्हाम अलीयोव के एजाज में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। इससे पहले मौज़िज़ मेहमान को तोपों की सलामी भी दी गई। इल्हाम अलीयोव शकरपड़िया में कौमी यादगार पर फातिहा खानी के लिए भी गए। पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल होते ही आज़री सदर के तैयारे को पाक फिजाइया के लड़ाका तैयारों ने हिफाजती हिसार में लिया। नूर खान एयरबेस पर लैंड करने तक साथ रहे। Very satisfied that these discussions are based on mutual trust and mutual confidence, unwavering commitment. Both the countries have to move forward and touch higher levels of achievement in the field of trade, which is still around $100 million. Believe me, our hearts beat together. पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान मुआहिदों पर दस्तखत। IT, मादनियात समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आज़री सदर इल्हाम अलीयोव तकरीब में मौजूद। दोनों मुल्कों में आइंदा 5 साल के लिए सकाफ़ती तबादले के प्रोग्राम पर भी दस्तखत किए गए। वज़ीर आज़म ने कहा, दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारती हजम $100 मिलियन है। हमने तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देना है। हमारे दिल एक साथ धड़कते हैं, हमारी सोच यकसा है। आलमी और इलाकाई उमूर में पाकिस्तान आज़रबाईजान के ख़यालात में हम आहंगी है। आज़रबाईजान के सदर ने कहा, दोनों मुल्क हर इशू पर एक दूसरे की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान ने हमारी दोस्ती के नाते आर्मेनिया से सिफारती ताल्लुकात कायम नहीं किए। IMF के साथ मुआहिदा रवा माह के अख्तिताम तक हो जाएगा। डॉलर की मसनूई कीमत को कंट्रोल कर लिया। रुपए की कदर मुस्तहकम रहेगी। टैक्स आमदन बढ़ाना IMF से ज्यादा पाकिस्तान की जरूरत है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की कायमा कमेटी बराए खजाना के इजलास में ब्रीफिंग। कहा, टैक्स नेट वसी ना होने के बायस मौजूदा टैक्सेस को ही बढ़ाना पड़ा। सूबों के ताउन से ज़राई आमदन पर टैक्स लगाने के लिए तजावीज़ ज़ेरे गौर हैं। 5 वफाकी वजारतों को खत्म करने का फैसला 30 जुलाई को हो जाएगा। पेंशन का बोझ $1 ट्रिलियन तक बढ़ चुका, जिसको कंट्रोल करना होगा।
زرعی آمدن پر ٹیکس کے لیے وزرائے اعلیٰ کا رسپانس قابل تحسین ہے۔ سپریم کورٹ مخصوص نشستوں کا فیصلہ کل سنائے گی۔ محفوظ شدہ فیصلہ صبح 9 بجے سنایا جائے گا۔ فیصلہ چیف جسٹس کے ریگولر 3 رکنی بینچ میں سنایا جائے گا۔ سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ میں شامل ججوں کی دوسرے روز بھی مشاورت۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 13 رکنی فل کورٹ اجلاس ہوا۔ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر مشاورت کی گئی۔ گزشتہ روز بھی ججوں نے 1.5 گھنٹے سے زائد مشاورت کی تھی۔ حکومت کا تختہ الٹنے کی سازش کرنے والے کو ضمانت کا حق نہیں۔ اشتعال انگیز پیغام دینا، پھیلانا، آرمی تنصیبات، جناح ہاؤس پر حملہ دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے مقدمات میں ضمانتیں خارج کرنے کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ کہا 9 مئی کو اسلام آباد روانگی پر بانی پی ٹی آئی نے ویڈیو بیان جاری کیا کہ انہیں گرفتار کیا تو حالات سری لنکا جیسے ہوں گے۔ سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کی دلیل بے وزن ہے۔ مجرمانہ سازش سے پرامن اجتماع بھی دہشت گردی بن جاتا ہے۔ ضمانت معصوم فرد کا حق ہے۔ درخواست گزار یہ حق کھو بیٹھا۔ ضمانت اس کا حق نہیں جس نے سازش کر کے ریاست کے خلاف جنگ کی۔ جب کورٹ نے ہمیں اجازت دی ہوئی ہے ملنے کے لیے آئین اور قانون کے مطابق تو ہمیں ملنا چاہیے۔ نواز شریف شہباز شریف ملتے تھے 45 لوگوں کے ساتھ، وہاں پہ کھانے بوفے چل رہے ہوتے تھے، اور یہاں پہ عمران خان صاحب کو آپ نے ایک ڈیتھ سیل میں رکھا ہوا ہے۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی سے ملنے کی اجازت دی ہے تو ہمیں ملنے دیا جائے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں نواز اور شہباز شریف سے 45 لوگ ملنے جاتے تھے، وہاں دعوتیں چلتی تھیں۔ بانی پی ٹی آئی کو انہوں نے ڈیتھ سیل میں رکھا ہوا ہے۔ فواد چودھری نے تحریک انصاف کو اپوزیشن اتحاد تشکیل دینے کا مشورہ دیا۔ کہا پی ٹی آئی حکومت کے خلاف بھرپور تحریک کی تیاری کرے، اس کے سوا بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا کوئی راستہ نہیں۔ سویلینز کے ملٹری ٹرائل سے متعلق کیس کی سپریم کورٹ میں سماعت۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے۔ تفتیش مکمل ہو چکی تو ملزمان کو جیلوں میں منتقل کریں، ملزمان سے سلوک تو انسانوں والا کریں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے۔ اٹارنی جنرل کو ہمیں اصل فیصلے میں غلطی دکھانا ہوگی۔ اپیل میں اگر کیس آیا ہے تو پھر سب کچھ کھل گیا ہے۔ جسٹس امین الدین نے استفسار کیا زیر حراست افراد کی اہل خانہ سے ملاقات کیوں نہیں کرائی جا رہی؟ اٹارنی جنرل نے کہا تسلیم کرتا ہوں کہ ملاقاتوں کا سلسلہ نہیں رکنا چاہیے تھا۔ عدالت نے ہدایت کی ملاقاتوں میں آئندہ تعطل نہیں ہونا چاہیے۔ سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی۔ پاکستانی لوگ ابھی بھی دہشت گردی کا بوجھ کا سامنا کر رہے ہیں۔ پاکستانی سرکار کے ساتھ ایک اینیول کاؤنٹر ٹیررزم ڈائیلاگ بھی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستانی عوام کے لیے کتنا سنگین معاملہ ہے۔ پاکستان کے لوگ دہشت گردی کا سامنا کر رہے ہیں۔ امریکہ پاکستان کے ساتھ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے تعاون کرتا رہے گا۔ واشنگٹن میں نیٹو اجلاس کے موقع پر امریکی محکمہ خارجہ شعبہ اردو کی ترجمان مارگریٹ میکلارک کی ARY نیوز سے گفتگو۔ کہا ہم بھارت کی نظر سے پاکستان کو نہیں دیکھتے۔ امید ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان بات چیت دوبارہ شروع ہوگی۔ دونوں ملکوں میں امن و استحکام دیکھنا چاہتے ہیں۔ سکھ رہنما کے قتل کی منصوبہ بندی میں بھارت کے ملوث ہونے کو تشویشناک قرار دیا۔